बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हदीस का मफ़हूम है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि पिछली उम्मतों में से एक शख्स जिसने 99 मर्डर्स किए थे, वो तौबा करना चाहता था। तो उसने लोगों से पूछा एक बहुत ही ज़्यादा इल्म रखने वाले शख्स के बारे में। लोगों ने एक राहिब की तरफ उसको डायरेक्ट किया कि फला राहिब के पास आप चले जाओ। जब वो राहिब के पास गया और उसने अपनी दास्तान सुनाई कि मैंने 99 मर्डर्स किए हैं, क्या अल्लाह ताला मेरी तौबा कबूल करेगा? अब बेचारा राहिब, उसने कहा नहीं, अल्लाह ताला तुम्हारी तौबा कबूल नहीं करेगा। अब उसने सोचा कि चलो भाई तब सेंचुरी पूरा कर लेते हैं। तो उस शख्स ने इस राहिब को भी कत्ल कर दिया और इस तरह उसने 100 यानी पूरा सेंचुरी कंप्लीट कर दिया। फिर उसने लोगों से दोबारा पूछा कि मुझे सही आलिम का पता बताओ। लोगों ने फिर एक आलिम का पता बताया। फिर ये शख्स उस आलिम से मुलाकात करता है और अपनी दास्तान उस आलिम के सामने रखता है कि मैंने 100 लोगों को कत्ल किया है, क्या अल्लाह ताला मेरी तौबा कबूल करेगा? वो आलिम अफर्मेटिव अंदाज में कहते हैं कि कौन है जो तौबा और तुम्हारे दरमियान हाइल हो सके, यानी अल्लाह ताला तुम्हारी तौबा ज़रूर कबूल करेगा। अब करना क्या है? तुम्हें इस ज़मीन पर नहीं रहना है, ये ज़मीन शर वाली ज़मीन है। तुम्हें इस ज़मीन इससे हिजरत कर कर फला बस्ती में जाना है जहाँ लोग इबादत गुजार हैं। तुम्हें उनको ज्वाइन करना है और उनके साथ तुम्हें भी इबादत करना है, वरना शर वाली ज़मीन पर फिर तुमसे दोबारा गुनाह सरजद हो सकता है। अब ये शख्स ट्रेवल करना शुरू करता है फला नेक बस्ती के लिए। बस बीच में इस शख्स का इंतकाल हो जाता है, यानी आधी ट्रेवलिंग के बाद इस शख्स का इंतकाल हो जाता है। अब दो ग्रुप्स में फरिश्ते आते हैं। एक ग्रुप जो रहमत के फरिश्ते होते हैं उनका ग्रुप होता है और दूसरा ग्रुप जो अजाब के फरिश्ते होते हैं उनका ग्रुप होता है। इन दो ग्रुप्स में डिबेट हो जाता है कि कौन इस शख्स की रूह को लेकर जाएगा। रहमत वाले फरिश्ते कहते हैं कि हम इसकी रूह को लेकर जाएंगे क्योंकि ये शख्स ने तौबा कर लिया था और फला नेककारों के बस्ती में ये शख्स जा रहा था ताकि ये भी वहाँ पर इबादत करे। और जो अजाब वाले फरिश्ते होते हैं वो कहते हैं कि इस शख्स ने दुनिया में कभी भी अपनी ज़िंदगी में कोई अच्छा काम नहीं किया, इसलिए हम इसकी रूह को लेकर जाएंगे। अल्लाह ताला केस को सॉल्व करता है और एक तीसरे फरिश्ते को भेजता है जो इंसानी शक्ल में आता है और कहता है कि क्या मैं तुम्हारे दरमियान आर्बिटर का काम कर सकता हूँ, सालिस बन सकता हूँ। ये दोनों टीम्स इस शख्स को सालिस बना लेते हैं। जो फरिश्ता होता है असल में इंसानी शक्ल में, ये तीसरा फरिश्ता जो आर्बिटर का काम कर रहा था वो कहता है कि चलो अब डिस्टेंस मेजर करो कि ये शख्स अगर नेककारों की बस्ती से करीब हुआ तो रहमत के फरिश्ते इसके रूह को लेकर जाएंगे, और अगर ये शख्स जहां से आ रहा है यानी शर वाली बस्ती के ज़्यादा करीब हुआ तो फिर अजाब वाले फरिश्ते इसके रूह को लेकर जाएंगे। डिस्टेंस मेजर किया जाता है तो वो शख्स नेककारों के बस्ती के ज़्यादा करीब होता है। इस तरह रहमत वाले फरिश्ते इस शख्स के रूह को लेकर जाते हैं। इस हदीस में हमें बहुत सारे लेसन्स मिलते हैं। आइए उन लेसन्स पर हम डिस्कशन करते हैं, क्योंकि जाहिर सी बात है कभी भी अगर कोई कुरान में स्टोरी या हदीस में स्टोरी सुनाई जाती है तो उससे मकसद होता है इंसान को मोटिवेट करना और उससे लेसन्स निकालना। आइए हम उन लेसन्स को एक्सट्रैक्ट करते हैं। जो फर्स्ट लेसन हमें मिलता है कि अल्लाह ताला ने क़यामत तक के लिए तौबा का दरवाज़ा खोला हुआ है। इसलिए अगर हम लोगों से बड़ा जुर्म हो जाता है तो कम से कम तौबा से डिसअपॉइंटेड ना हो, मायूस ना हो, क्योंकि अगर हम लोग तौबा से मायूस हो गए तो फिर हम लोगों के पास क्या ऑप्शन है, हम लोग कहीं का फिर नहीं रह सकते। इसलिए अगर बड़ा से बड़ा जुर्म होता है तो अल्लाह की तरफ तौबा करें, रिपेंट करें। अल्लाह ताला बड़े से बड़े गुनहगारों की बख्शिश कर देता है। फिर हम लोग किस खेत की मूली हैं? हमेशा ये सोचिए कि मेरा गुनाह बड़ा नहीं है, मेरा अल्लाह बड़ा है और अल्लाह ताला ज़रूर मेरी गुनाहों की बख्शिश करेगा। अल्लाह तो गफूर है, बहुत गुनाहों को माफ़ करने वाला है। हम लोग गुनाह करते करते नहीं थकते, तौबा करते करते थक जाते। इसलिए गुनाह नहीं छूट रहा है तो तौबा करना ना छोड़ दें, तौबा कॉन्स्टेंटली करते रहें। अगर गुनाह नहीं छूटता तो तौबा भी फिर नहीं छूटना चाहिए। अल्लाह ताला बहुत सेकेंड लेसन,
اگر کوئی شخص آپ کے پاس کوئی مسئلہ لے کر آتا ہے تو مسئلہ بتاتے وقت ہمیشہ سائیکولوجیکل ایسپیکٹس کو مد نظر رکھنا چاہیے، یعنی اسلام کے حکم میں کوئی تبدیلی نہ آئے اور اس شخص کے مائنڈ سیٹ کے اکارڈنگ آپ مسئلہ بتائیں۔ ایسے ایک اسلامک اسکالر کو ہونا چاہیے۔ مثلاً آپ کہیں دین کی تبلیغ کرنے جاتے ہیں جہاں گناہ میں لوگ بہت ہی زیادہ جری ہیں اور بہت بڑے بڑے جرائم کے مرتکب ہیں، اس وقت وہاں پر آپ کہنے لگے تم جہنم میں جلو گے، تم ایسے ہیں وہ ویسے ہو، ظاہر سی بات ہے وہ راہ راست پر نہیں آئیں گے بلکہ اور اسلام سے دور ہو جائیں گے۔ ہمیں یہ ہمیشہ دیکھ کر چلنا چاہیے کہ ہمیں کس وقت کون سا لہجہ استعمال کرنا ہے، اور ایسے دیکھنا چاہیے کہ اسلام کے حکم میں کوئی تبدیلی بھی نہ آئے اور سامنے والا دین سے قریب بھی ہو جائے، ایسے ہمیں کرنا چاہیے۔ میں ایک اور اگزامپل دیتا ہوں۔ مثلاً آپ کہیں پر خطیب بن کر گئے اور آپ نے وہاں پر اپنا اسپیچ ڈیلیور کرنا شروع کیا، تو کیا آپ اصول فقہ اور اصول حدیث انہیں سمجھانا شروع کر دیں گے کہ دیکھو ناسخ کسے کہتے ہیں، منسوخ کسے کہتے ہیں، یہ مدرج ہوتا ہے؟ obvious سی بات ہے وہ ان چیزوں میں دلچسپی نہیں لیں گے، انہیں تو صرف واعظ و نصیحت سننا ہے۔ اس لیے ہمیشہ سرکمسٹانس کو دیکھ کر گفتگو کیا جاتا ہے۔ اگر آپ نارمل لوگوں کے سامنے اپنا اسپیچ ڈیلیور کریں گے تو ظاہر سی بات ہے انہیں نارملی بات سمجھانے کی کوشش کریں گے، زیادہ اصطلاحات کا استعمال نہیں کریں گے، لیکن یہی جب آپ کا بیان کسی عالم میں ہوگا تو آپ اپنے لیول سے بات کریں گے، ان کے لیول سے بات کریں گے۔ اس لیے ہمیشہ یہ چیز ذہن میں رکھنی چاہیے کہ جب ہم کہیں اپنا اسپیچ ڈیلیور کر رہے ہیں تو ہمیں ہمیشہ ورڈز کے سلیکشن میں خیال کرنا چاہیے کہ ہم ورڈز کیا سلیکٹ کر رہے ہیں۔ جب آپ ایجوکیٹڈ لوگوں میں اپنا اسپیچ ڈیلیور کر رہے ہیں تو اس وقت حتی الامکان کوشش کریں انگلش ورڈز یوز کرنے کا، کیونکہ وہ لوگ انگلش ورڈز سے مانوس ہیں، وہ سمجھتے ہیں۔ جب آپ یونیورسٹی اور اسکول میں آپ اپنا اسلامک اسپیچ ڈیلیور کر رہے ہیں تو ان کو اسکول اور یونیورسٹی کے اکارڈنگ سمجھائیں، جو ان کے لائف سے ریلیٹ کرتی ہیں ان چیزوں کو ہائی لائٹ کریں۔ ظاہر سی بات ہے جب آپ یونیورسٹی میں اپنا کوئی لیکچر دے رہے ہیں، اسلامک لیکچر، تو اس وقت اگزامپل کسی مدرسے کا نہیں دیں گے، اگزامپل جب دیں انہی کے اکارڈنگ اگزامپل دیں۔ ہاں، مدرسے کے چیزیں بتا سکتے ہیں کہ وہاں پر ایسا ہوتا ہے ویسا ہوتا ہے، لیکن میں نارمل اگزامپل کی بات کرتا ہوں۔ جب بھی آپ کسی کو پریچ کر رہے ہیں حتی الامکان کوشش کریں جو چیزیں اس کے لائف سے ریلیٹ کرتی ہیں ان چیزوں کو آپ ہائی لائٹ کریں اور انہی چیزوں کے ذریعے اسے تبلیغ کریں، اور ٹاپک کا بھی خیال کیا کریں۔ مثلاً میں دیکھتا ہوں کہ بہت سارے ایسے خطیب ہوتے ہیں، ابھی چل رہا ہوتا ہے رمضان کا مہینہ اور روزے کے مسائل بتانے چاہیے، رمضان کی فضیلت بتانی چاہیے، تو وہ حج پر بات کر رہے ہوتے ہیں۔ ہمیشہ ٹاپک کے مناسبت سے بات کیا جاتا ہے۔ اگر آپ اپنا سوشل میڈیا پر جو ابھی کرنٹ افیئرس چل رہے ہیں اس کے ریلیٹڈ آپ اپنا اگر کوئی بیان ڈالتے ہیں تو وہ چیز لوگ بہت زیادہ دیکھتے ہیں۔ دیندار لوگوں کو بھی یہ سب چیزوں کا خیال کرنا چاہیے کہ کرنٹ افیئرس کیا چل رہے ہیں، اس سے ریلیٹ کر ہم اگر کوئی اسلامک چیز ڈالتے ہیں تو لوگ اسے بہت زیادہ واچ کریں گے۔ یہ چیزیں ہمارے ذہن میں ہونی چاہیے، کیونکہ اسلام کی دعوت کا کام کرنا ہے تو یہ بہت اہم چیز ہے۔ اسے اپنے زندگی کے اصول میں فٹ کر لیں کہ جیسا سرکمسٹانس ویسا ہمیں اپنے آپ کو ڈھال لینا ہے، یہ بہت اہم چیز ہے۔ جو تھرڈ لیسن ہمیں ملتا ہے کہ دیکھیں جب دو ٹیمز کے درمیان ڈیبیٹ ہوا تو اللہ تعالی نے ایک آربیٹر کو بھیجا جو انسانی شکل میں تھا اور اصل میں وہ ایک فرشتہ تھا۔ اللہ تعالی بعض دفعہ انسانی شکل میں فرشتوں کو بھیجتا ہے اپنے بندوں کی مدد کے لیے، اس لیے اللہ تعالی سے مشکل حالات میں ہمیں مدد مانگنی چاہیے، کیونکہ اللہ تعالیٰ اگر کسی انسان کو نہ بھیجے تو اللہ تعالیٰ فرشتے کو انسانی شکل میں بھیج سکتا ہے۔ اللہ تعالیٰ غیبی مدد کرتا ہے۔ بہت سارے آپ ایسے اسٹوریز بھی پڑھیں گے جہاں پر کسی انسان نے ہیلپ کیا مگر اصل میں وہ فرشتہ تھا۔ بہت سارے لوگ آپ کو ایسے اسٹوری سنا سکتے ہیں۔ امید کرتا ہوں اس حدیث سے آپ کو بہت کچھ سیکھنے کو ملا ہوگا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔